अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह तारीख के बदतरीन लॉकडाउन के बावजूद पाकिस्तान ने अपनी मैशत भी बचा ली और इस मूजी वायरस को भी शिकस्त दे दी। अभी कल ही $1 अरब पाकिस्तान ने सऊदी अरब के कर्ज की मद में वापस किए तो पाकिस्तान अपोजिशन ने आकर डराना शुरू कर दिया कि लुडियां बाद में डाल लेना और कहने लगे कि ओए गुस्से में आकर पैसे तो वापस कर रहे हो, पीछे कुछ बाकी बचा है या नहीं। तो प्यारे मासूम चोर बहन भाइयों से कहना चाहती हूँ कि फिक्र ना करो, अल्लाह की जात मदद करने वाली है। एक दर बंद होता है तो दूसरा दर खुल जाता है। इधर हमने सऊदी अरब को उनके पैसे वापस किए, उधर चीन ने हमें उतने ही पैसों में एक्सटेंशन दे दी। मौजूदा हुकूमत को माशियत की बर्बादी का जिम्मेदार ठहराने वाले ये बताएं कि इन्होंने कौन सा एक इदारा मुनाफे में छोड़ा। क्या 72 साल मुल्क की माशियत 2 साल तहरीक इंसाफ ने तबाह की। जब से तहरीक इंसाफ इक्तदार में आई है तमाम खसारे कम हुए हैं। वजीर आज़म पाकिस्तान ने मशहूर होने की बजाय माकूल फैसला लेते हुए दुनिया को स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी से मुतारिफ करवाया। ये नहायत रिस्की था मगर अल्लाह पे पुख्ता ईमान और नीयत की सफाई पे अल्लाह भी इनाम देता है। बहुत से वजीफा खोर दानिशवर है जिन्होंने इस सख्त वक्त में लोगों में मायूसी फैलाई और इस पॉलिसी की शदीद मुखालफत करते हुए हमेशा की तरह खुदाई दावे शुरू कर दिए कि पाकिस्तान में रोजाना इतने हजार लोग मरा करेंगे। इस नाजुक सूरत हाल में वजीर आज़म साहब ने कौम को हौसला दिया और नहायत दानिशमंदी से आगे बढ़े। बहुत कम वक्त में डिजिटल पाकिस्तान मंसूबे के तहत मौजूद IT सिस्टम को इस्तेमाल करते हुए तेज तरीन मालूमात का निजाम बनाया। मुल्क भर में इंतहाई सूरत से करंतना सेंटर बनाए गए, वेंटिलेटर्स मंगवाए गए और टेस्टिंग की सलाहियत को दिन ब दिन बढ़ाया। तमाम मुखालफत के बावजूद स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी का नफाज किया। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की नुसरत फरमाई और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये पॉलिसी दुनिया भर में मशहूर हुई और आलमी तंजीमों की दरखास्त पे वजीर आज़म पाकिस्तान ने स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी को लेकर कॉन्फ्रेंसिस के जरिए दुनिया को भी अपने तजुर्बात से आगाह किया। बेशक नीयत साफ हो, इरादा पुख्ता हो और अल्लाह पे भरोसा करते हुए अमली काम किए जाएं तो अल्लाह ताला मायूस नहीं करता। अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए और वजीर आज़म पाकिस्तान को मुल्क के हक में ऐसे दलेराना फैसले लेने की मजीद हिम्मत दे जो मुल्क के हक में बेहतर हो। इसी तरह मैशत के मैदान में भी वजीर आज़म इमरान खान ने ऐसे इकदाम उठाए जिससे इस मोजी मर्ज के बावजूद पाकिस्तानी मैशत डीरेल होने से बच गई और जैसे जैसे केसेस में कमी आती जा रही है वैसे वैसे पाकिस्तानी मैशत तूफानी अंदाज से ऊपर की जानिब बढ़ रही है। अच्छी खबर कुछ यूँ है कि गुज़श्ता महीने बरामदात में 5.8% का जबरदस्त इजाफा हुआ है। वबाई सूरत हाल की वजह से बाकी दुनिया की तरह हमने भी काफी मौशी नुकसान उठाया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बाकी ममालिक अभी तक नुकसानात कम करने के तरीके ढूंढ रहे हैं और हम मौशी इशारियों को मुस्बत अंदाज में ऊपर जाता देख रहे हैं जो कि रहमत खुदावंदी से कम नहीं है। दरामदाद की बात की जाए तो इसी अरसे के दौरान 4.2% की कमी भी रिकॉर्ड की गई है, यानी कुल मिलाकर पाकिस्तान के तजारती खसारे में 14.7 की बड़ी कमी वाक़या हुई है। याद रहे दुनिया अभी तक कसाद बाजारी का शिकार है, लेकिन इसके बावजूद बरामदाद का बढ़ना इस बात की निशानी है कि इस हवाले से हमारी मौशी हिकमत अमली कामयाबी से हमकनार हो रही है। पाकिस्तानी अपोजिशन मुसलसल वावेला कर रही है कि मौजूदा हुकूमत ने मैशत को तबाह कर दिया, मगर हकीकत से आंखें चुरा रहे हैं ये लोग। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक 30 जुलाई तक मुल्की ज़र मुबादला $65 करोड़ इजाफे से $19 अरब 56 करोड़ हो गए हैं। मरकजी बैंक के मुताबिक आलमी बैंक और दीगर इदारों की जानिब से रकूम मसूल होने के सबब मुल्की ज़र मुबादला ज़खायर में इजाफा हुआ है। स्टेट बैंक के ज़खायर $56 करोड़ इजाफे से $12 अरब 54 करोड़ हो गए हैं, जबकि कमर्शियल बैंकों के ज़खायर $8 करोड़ इजाफे से $7 अरब की सतह अबूर कर गए। दूसरी जानिब मेरी राय ये है कि पूरे निज़ाम इंसाफ में इस्लाहात और तब्दीली आनी चाहिए। अभी चंद दिन पहले ही की खबर है कि जुलाई के महीने में तमाम तर मुश्किलात के बावजूद हुकूमती आमदनी 243 अरब रुपए का हदफ अबूर करके 300 अरब तक जा पहुंची है, जो लगभग 25% का बड़ा इजाफा बनता है। नए माली साल के आगाज में ऐसी हौसला अफजा खबरों का आना यकीनन अल्लाह की रहमत और अनतक मेहनत के बाइस है। उम्मीद है कि जारी माली साल में हम इंशाल्लाह अपने तमाम माशी अहदाफ को कामयाबी से अबूर कर जाएं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज दुनिया की दूसरी कामयाब तरीन स्टॉक मार्केट बन चुकी है और हाल ही में 17 साल रिकॉर्ड बेहतर किया गया। इसके अलावा पाकिस्तान रेलवे की मुकम्मल ओवरहॉलिंग, बिजलियों, आबी वसाइल के मेगा प्रोजेक्ट्स के साथ रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पर खास तवज्जो मुल्क की तकदीर बदलने जा रही है। सच कहा जाए तो ये वो खूबसूरत और इत्मीनान बख्श एहसास है जिसकी ख्वाहिश दिल में हमेशा से मौजूद रही है। सद शुक्र है दो जहां के मालिक का जिसने दहाइयों की आजमाइश के बाद काफिले को एक नेक और मुखलिस राहबर अता फरमाया। वबा ने जिन उठते कदमों को रोक दिया था वो अल्हम्दुलिल्लाह मंजिल की जानिब फिर से बढ़ने शुरू हो चुके हैं। दुनिया भर में पाकिस्तान की GF थंडर 17 की धूम मची हुई है। नाइजीरिया एयरफोर्स के लिए 3 त्यारे तैयार कर लिए गए जिससे पाकिस्तान को $3 करोड़ 60 लाख मिलेंगे, यानी पाकिस्तान इस मंसूबे से लाखों नहीं करोड़ों डॉलर कमा रहा है। इसके अलावा नाइजीरिया एयरफोर्स ने पाकिस्तान से 2 Mi-35M हेलीकॉप्टर और 10 सुपर मशाक भी खरीदने का ऐलान कर दिया। याद रहे पाकिस्तान का इससे पहले म्यांमार से मुआहिदा तय पा चुका है, जबकि श्रीलंका, मलेशिया, अजरबैजान और मिस्र ने GF-17 खरीदने का फैसला किया। अभी पिछले महीने श्रीलंका ने 450 वेंटिलेटर का ऑर्डर भी दिया, जबकि बाकी चंद ममालिक से जल्दी ऐसे ऑर्डर के इम्कानात है। एक और अच्छी खबर से आपको आगाह करते
جائیں کہ کل وزیر اعظم پاکستان راوی کے کنارے ایک نئے شہر کی بنیاد رکھیں گے جسے جدید سہولیات سے مزین کیا جائے گا۔ اصول نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ شہروں کو پھیلنے سے اور دیہات کو سکڑنے سے روکا جائے۔ لاہور ایک ایسا شہر ہے جس کے محلے وقوع کے بارے میں جاننا کسی عذاب سے کم نہیں۔ بقول پطرس بخاری اگر یہ شہر یوں ہی بڑھتا رہا تو ایک دن یہ صوبہ بن جائے گا۔ ہاؤسنگ پروجیکٹ کے تحت پاکستان میں 11 بڑے پارکس کے بعد دریائے راوی کے کنارے ایک نئے شہر کی بنیاد رکھی جائے گی۔ عمران خان نے باقاعدہ ایک کنسٹرکشن انڈسٹری بنا دی ہے جو لاکھوں لوگوں کو روزگار دے گا اور 50 لاکھ گھروں کی تعمیر کے پروجیکٹ میں اسی طرح مسلسل کام جاری رہے گا۔ کنسٹرکشن انڈسٹری ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کرے گی۔ حکومتی اداروں کی مثبت جانب بڑھتے قدم دیکھ کر اس وقت اپوزیشن ششو پنج میں مبتلا ہے، کیونکہ اگر حکومت اسی طرح معاشی ترقی کرتی رہی تو ان کے پاس ووٹ مانگنے کے لیے کوئی بیانیہ نہیں ہوگا۔ عمران خان کی حکومت میں ابھی تک کوئی بڑا کرپشن کا سکینڈل بھی نہیں آیا جسے بنیاد بنا کر اپوزیشن حکومت کو نیچا دکھا سکے اور انہیں سیاست کے لیے کوئی گراؤنڈ میسر آئے، لیکن اس کے باوجود وہ کبھی بنگلہ دیش سے پاکستان کی معیشت کا موازنہ کرتے ہیں، کبھی بھارت کے ساتھ۔ احسن اقبال صاحب نے کچھ دن پہلے فرمایا کہ حکومتی پالیسیوں کی وجہ بنگلہ دیش ہم سے آگے نکل گیا۔ ٹھہریے جناب، ہم بتاتے ہیں آپ کو کہ وجہ کیا ہے اور بنگلہ دیش ہم سے آگے کب نکلا۔ سال 2007 تا 2008 بنگلہ دیشی زر مبادلہ کے ذخائر 7.5 ارب ڈالر تھے، جبکہ پاکستانی زر مبادلہ کے ذخائر 19 ارب ڈالر تھے، یعنی کہ پاکستان بنگلہ دیش سے کئی گنا آگے تھا۔ پھر 2 چوروں کی حکومتیں آئیں تو سال 2018 میں بنگلہ دیشی زر مبادلہ کے ذخائر 33 ارب ڈالر تھے، جبکہ پاکستانی زر مبادلہ کے ذخائر 15.5 ارب ڈالر تھے، یعنی کہ مشرف کے دور میں ہم بنگلہ دیش کے دگنا زر مبادلہ کے ذخائر رکھتے تھے، جسے ان 2 چور جماعتوں نے اتنا سکیڑ لیا کہ 2018 میں بنگلہ دیش ہم سے دگنے زر مبادلہ کے ذخائر حاصل کر گیا۔ اسی طرح سال 2007 تا 2008 میں بنگلہ دیشی ایکسپورٹس 14.1 ارب ڈالر تھیں، جبکہ پاکستانی ایکسپورٹس 20.4 ارب ڈالر تھیں، جبکہ سال 2018 بنگلہ دیشی ایکسپورٹس 40.5 ارب ڈالر، جبکہ پاکستانی ایکسپورٹس 24.8 ارب ڈالر رہیں۔ یہاں بھی بنگلہ دیش ہم سے دگنی حیثیت حاصل کر گیا۔ سال 2007 تا 2008 بنگلہ دیشی فیکس آمدنی 703 ڈالر تھی، جبکہ پاکستانی فیکس آمدنی 1053 ڈالر تھی۔ پھر سال 2018 میں بنگلہ دیشی فیکس آمدنی 1800 ڈالر، جبکہ پاکستانی فیکس آمدنی 1652 ڈالر پہ آ گئی۔ اس میدان میں بھی بنگلہ دیش پاکستان کو پیچھے چھوڑ گیا۔ سال 2018 میں بنگلہ دیشی جی ڈی پی 288 ارب ڈالر تھی اور پاکستانی جی ڈی پی 284 ارب ڈالر۔ ابھی یہ محض چند معاشی پہلو ہیں، ان کو 10 کر لیں، ان کو 15 کر لیں یا چاہے ان کو 20 کر لیں، یہی شرمناک اور تکلیف دہ نتیجہ ہی برآمد ہوگا۔ ہم بہت پیچھے رہ گئے۔ احسن اقبال صاحب اپنے ان جھوٹے اور پرفریب بیانات سے مزید اذیت مت پہنچائیں، کلیجہ کٹ کے رہ جاتا ہے جب اپنا موازنہ بنگلہ دیش جیسے ملک سے کرتے ہیں جو کبھی ہم سے بہت پیچھے ہوا کرتا تھا۔ بات صرف بنگلہ دیش کی نہیں، ہندوستان یا سری لنکا سے موازنہ کرنے پر بھی یہی تکلیف دہ نتیجہ نکلتا ہے۔ برصغیر چھوڑ کر چاہے افریقہ کی بات کر لیں، یہی ذلت تمیز خاک سر میں آن گرتی ہے۔ ہمارے ساتھ کی دنیا کہاں سے کہاں ترقی کر گئی اور یہاں 450 کلومیٹر کی ایک 25 سال پرانی سڑک ہے جس میں 3 سڑکیں آنے کی ہیں اور 3 جانے کی۔ پھر الزام دیا جاتا ہے کہ تحریک انصاف والے سخت زبان استعمال کرتے ہیں۔ سخت زبان استعمال نہ کریں تو کیا ان بد فطرت لٹیروں کے صدقے اتارا کریں؟ ان بحری قزاقوں کو تو چوکوں میں ٹانگ کر پھانسی دینی چاہیے، جہاں ان کی لٹکتی لاشیں چیل اور کووں کی خوراک بننے کے لیے چھوڑ دی جائیں۔ بدبختو، تمہارا انجام یہاں تو برا ہو ہی رہا ہے، انشاءاللہ تمہاری پکڑ یوم حشر میں بھی سخت ترین ہوگی۔ وہاں تمہارا گریبان پکڑنے والے بہت سے ہوں گے، لیکن نہ تم دفاع کرنے کے قابل رہو گے اور نہ ہی کسی جھوٹ کا سہارا لینے کے۔ اسی طرح یہ بد فطرت اور بے شرم لوگ دیامر بادشاہ ڈیم پر بھی اپنی ناکام سیاست کو کامیاب کرانے کی کوشش میں ہے کہ یہ دراصل ہمارا منصوبہ تھا۔ حالانکہ دیامر بادشاہ ڈیم کا پہلا آئیڈیا 1980 کا ہے، پھر اس کا نام 1998 میں لیا گیا، پھر اس کا نام 2004 میں لیا گیا، پھر اس کا نام 2008 میں لیا گیا، پھر اس کا نام 2012 میں لیا گیا، پھر اس کا نام 2013 میں لیا گیا، پھر اس کا نام 2014 میں لیا گیا اور پھر دیامر بادشاہ ڈیم کو 2037 تک ملتوی کر دیا گیا۔ 40 سال تک یہ انتہائی اہم اور اشد ضروری منصوبہ فائلوں اور بسیدہ سرکاری میزوں کی بسیدہ درازوں میں دفن ہوتا رہا، لیکن جان بوجھ کر اسے پائے تکمیل تک نہ پہنچایا گیا۔ کیا 4 دہائیاں کم پڑ گئی تھیں یا ملکی خزانے میں پیسے نہیں رہے تھے کہ اس شاندار منصوبے کو تعمیر کرنے سے مسلسل اجتناب بڑھتا جاتا رہا؟ لیکن موجودہ حکومت نے دیامر بادشاہ ڈیم پر کام شروع کیا تو جٹ سے اپنا سیاسی کریڈٹ لینے آگے کہ جناب یہ تو ہمارا منصوبہ ہوا کرتا تھا۔ یہ وہی کرپٹ عناصر ہیں جنہوں نے ملک کو دنیا کی مہنگی ترین بجلی بنانے والی کمپنیوں کے چنگل میں دے کر ہمیشہ کے لیے پاکستان کی ترقی کو زنگ آلود کر دیا۔ کیا سستی بجلی ہماری ضرورت نہیں تھی یا ہمیں اربوں ڈالر
ڈالر مالیت کا پانی سمندر برد کرنے میں سکون محسوس ہوتا تھا، جب تیل، گیس اور کوئلے سے بجلی پیدا کرنے کی باری آئی تو کوئی منصوبہ 18 ماہ میں مکمل ہو رہا تھا اور کوئی 36 ماہ میں، لیکن جب سستی ترین پن بجلی اور ملکی اثاثے بنانے کی باری آئی تو 36 سال بھی کم کیوں پڑ گئے تھے؟ قرضے پر قرضہ لے کر گھاٹے اور خسارے کے منصوبے تعمیر کر دیے گئے، لیکن 60 سال میں 2 ڈیم نہ بنا سکے۔ 3 روپے فی یونٹ کی بجلی چھوڑ کر 20 روپے اور 25 روپے فی یونٹ بجلی پر ملکی خزانہ کیوں اجاڑ دیا گیا؟ تم وہ لوگ ہو جو 40 سال تک اس منصوبے پر ایک اینٹ تک نہ لگا سکے، لیکن اب تمہیں تختیوں پر اپنا نام چاہیے۔ تم بد نیت تھے اور بد نیت ہی رہو گے، لیکن جس کا اللہ پر ایمان اور نیت نیک تھی وہ بازی لے گیا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔